अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम आपको उन एक्सरसाइजेस के बारे में बताएंगे अगर आपकी सियाटिक नर्व दब जाने की वजह से आपके पेल्विक जॉइंट में बहुत ज्यादा दर्द है, स्टिफनेस है, अगर आपको नस के दब जाने की वजह से खिंचाव है बहुत ज्यादा, या वही दर्द आपकी टांग में भी जा रही है, आप बैठते हैं बैठा नहीं जाता, लेटते हैं लेटा नहीं जाता, ड्राइविंग सीट पे बैठते हैं, चेयर पे बैठते हैं, आपको बहुत ज्यादा इरिटेशन और पेन का एहसास होता है, तो आप किसी किस्म की अद्वियात इस्तेमाल किए बगैर आप बजरिया एक्सरसाइज वर्जिश आप इस पेन को किस तरह से फिक्स कर सकते हैं, ठीक कर सकते हैं। उन एक्सरसाइजेज के बारे में हम आपको बताएंगे, लेकिन एक्सरसाइजेज की तरफ जाने से पहले थोड़ा सा अगर आपको इसका रिव्यू करवा दूं, इसकी थोड़ी सी आपको बेस समझा दूं, आपको एक्सरसाइजेज करने में भी आसानी होगी और आपको सियाटिक नर्व, जिसको हम सियाटिका या अर्कोनिसा भी कहते हैं, उसको समझने में आसानी होगी। देखिए, जब आपको किसी ना किसी बॉडी पोस्चर इम्बैलेंसिंग की वजह से, बॉडी लिंपिंग की वजह से, लड़खड़ाहट की वजह से, या जाने अनजाने में अचानक से कोई झटका लगने की वजह से आपकी सियाटिक नर्व में खिंचाव आ जाए, स्टिफनेस आ जाए, देन होता क्या है कि आपका जो पेल्विक जॉइंट है उसके साथ आपके स्पाइनल कॉर्ड हैं, L1, L2, 3, 4, 5 के साथ ही नीचे S1, 2, 3, 4, 5 स्टार्ट हो जाता है। अगर आपको L4 से S1 के अंदर आपको जो है सियाटिक नर्व दब जाने की वजह से दर्द महसूस हो, तो इस दर्द के साथ आप डॉक्टर के पास जाएं। डॉक्टर आपका अगर MRI करेगा, उसमें वो 3-4 चीजें डायग्नोस करेगा। पहली होगी जो है वो डिस्क बल्ज होगी, सेकंड जो है वो हर्निएशन होगी, तीसरी जो है वो डेजिकेशन होगी, चौथी जो है वो कहेगा कि लंबर ऑफ स्पाइन जो है वो थोड़ी सी डिसलोकेट हो गई है या वो प्रॉपर सीधी हो गई है। ये 3-4 चीजें उसमें डायग्नोस करेगा। नाज़रीन, हमेशा याद रखिए, अगर तो हर्निएशन हो, लंबर ऑफ स्पाइन का इशू हो या डेजिकेशन हो, तो आपने कभी भी कोई मेडिसिन इस्तेमाल नहीं करनी। ये 2-4 हफ्ते के रेस्ट के साथ ही 48 घंटे 72 घंटे मैक्सिमम इंशाअल्लाह आपकी ये पेन जो है आहिस्ता आहिस्ता आ जाएगी, अल्टीमेटली ठीक हो जाएगी। किसी किस्म का सेक और हीटिंग प्रोसीजर नहीं करना। लेकिन अगर यही दर्द आपकी 1 माह से ज्यादा तजावज कर जाती है, फिर आपने इसको आहिस्ता आहिस्ता एक्सरसाइजेस के थ्रू आपने इसको ठीक करना है। कोई सर्जरी नहीं करवानी, कोई मेडिसिन यूज नहीं करनी। इसका इलाज बगैर अद्वियात के एक्सरसाइज में तो मौजूद है, लेकिन बगैर अद्वियात के सर्जरी में मौजूद नहीं है। डॉक्टर कभी कभी इसकी सर्जरी भी रिकमेंड कर देते हैं। हम हमेशा अपने पेशेंट को कहते हैं कि कभी आपने सर्जरी या मेडिसिन की तरफ नहीं आना। अब सीधा चलते हैं एक्सरसाइजेज की तरफ। नाज़रीन, पहली एक्सरसाइज स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप सियाटिका अर्कोनिसा के बारे में प्रॉपर डाइट प्लान फॉलो करना चाहते हैं कि इस पेन के साथ हमें क्या खाना चाहिए, किन चीज़ों से परहेज करनी चाहिए, सियाटिका जो है इसकी वजूहात क्या होती हैं ये दर्द होने की, इसके कॉजेज सिम्टम्स क्या होते हैं, ये सारी चीज़ें अगर आप जानना चाहते हैं, ऑलरेडी हमारा यूट्यूब के ऊपर एक चैनल मौजूद है जिसका नाम है जॉइंट्स हेल्थ यूट्यूब चैनल। आपको नजर आ रहा होगा। जॉइंट्स हेल्थ यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब करें, जॉइंट्स हेल्थ यूट्यूब चैनल की फैमिली का हिस्सा बने और इस तरह की ढेर इंफॉर्मेटिव वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप हासिल करें। अपने बॉडी जॉइंट्स को सेहतमंद और तवाना रखने के लिए अच्छी से अच्छी इंफॉर्मेशन जो है हासिल कीजिए। आइए चलते हैं एक्सरसाइजेस की तरफ। फर्स्ट एक्सरसाइज में आपने सबसे पहले तो इस बात का तयन करना है कि क्या वाकई में आपको सियाटिक नर्व के दब जाने की वजह से बैकबोन में पेन है। अब ये आप किस तरह से पता लगाएंगे? आपने प्रॉपर इस तरह से बिल्कुल स्ट्रेट पोजीशन में जमीन पे या किसी भी टेबल पे या बेड पे आपने किस तरह से घर में लेटना है। बिल्कुल स्ट्रेट पोजीशन में आहिस्ता आहिस्ता आप लेटेंगे। अब आपने इस चीज को डायग्नोस करना है कि क्या वाकई में जो आपको बैकबोन में दर्द है, पेल्विक जॉइंट पे बहुत ज्यादा स्टिफनेस है, ये आपको सियाटिक नर्व के दब जाने की वजह से है। इसका एक छोटा सा फिजिकल एनालिसिस है। आप सबसे पहले अपनी राइट लेग जो है इस तरह से बाजू स्ट्रेट पोजीशन में करके राइट लेग इस तरह से अपना जो पाँव है उसको अपने फेस की जानिब स्ट्रेच देके इस तरह से आप राइट लेग को ऊपर की जानिब उठाएंगे, लिफ्ट अप करेंगे। जितनी आपकी टांग बआसानी ऊपर की जानिब जाए उतनी आपने टांग उठा के 5 सेकंड, 6 सेकंड, 10 सेकंड का होल्ड देना है। टाइम को आपने जो है नोट कर लेना है।
आहिस्ता आहिस्ता टांग को नीचे लेके आना है। नी ज्वाइंट में किसी किस्म का वो बेंट नहीं आना चाहिए, नी ज्वाइंट मूव फोल्ड नहीं होना चाहिए। फिर प्रॉपर उसी तरह से पेल्विक ज्वाइंट के बिल्कुल स्ट्रेट पोजीशन में टांग रखते हुए अपने पाँव को अपने फेस की जानिब करते हुए ऊपर की जानिब आप उठाएंगे। अब हमेशा से याद रखिए, जब आपको सियाटिक नर्व के दब जाने की वजह से पेन होगी, आपकी जिस लेग की साइड पे आपको पेन होगी वो लेग दूसरी लेग की निस्बत कम ऊपर की जानिब उठेगी और बहुत ज्यादा आपका जोर लगेगा और इस तरह से आपकी टांग जो है वो वाइब्रेट करेगी, कपकपी आएगी आपकी टांग में। आपने नी ज्वाइंट को बेंड नहीं करना, इस तरह से आपने 1 बाय 1 दोनों टांगों को उठा के चेक करना है। जिस साइड पे आपको पेन होगी वो वाली साइड जो है एक तो उठेगी नहीं, दूसरा अगर उठेगी भी बहुत ज्यादा जोर लगाना पड़ेगा। उसके बाद तीसरी जो अलामत होगी, जो सिम्टम होगा, आपकी टांग के अंदर लिंपिंग आएगी, कपकपाहट आएगी। ये 3 चीजें अगर होंगी आप समझ जाएं कि आपको या लेफ्ट साइड पे दर्द है या राइट साइड पे दर्द है। और नंबर 2, ये सियाटिक नर्व के दब जाने की वजह से ही दर्द है। अब आप एक्सरसाइज क्या करेंगे, आप 3 सेट करेंगे, 3 सेट 10-10 रेपिटेशन के करेंगे। इस तरह पहले आप राइट लेग ऊपर उठाएंगे, जितना टाइम ऊपर रख पाए आप इसको उठाएं, आहिस्ता से आप नीचे लेके आए। फिर दूसरी टांग आहिस्ता से ऊपर उठाएं, जितना टाइम रखी जाए बआसानी आहिस्ता आहिस्ता इस टांग को आप जो है वो बढ़ाते जाएंगे। इसको स्क्वीज करें, ज्यादा जोर दें, इसको ऊपर उठाने की कोशिश करें, फिर आप नीचे लेके आएंगे। 3-3 रेपिटेशन, 15 से 20 सेकंड का होल्ड, 5 सेकंड का इसको आप नीचे होल्ड दें। इस तरह से आप इसकी 3 रेपिटेशन लगाएंगे। सेकंड एक्सरसाइज में मान के चलते हैं कि आप घर में मौजूद हैं, मैं इस वक्त अपने क्लिनिक में मौजूद हूं। अब मेरे पास क्लिनिक में इस तरह का टेबल है, ये थोड़ा सा नीचा है, डाउन है। आप घर में हैं, आपको इतना ऊंचा टेबल चाहिए कि आपकी नाफ के तकरीबन ऊंचा टेबल हो। अब नाज़रीन, इस तरह से आपने उस टेबल के बेंच के आपने बिल्कुल साथ आपने खड़े होना है, अपनी टांगों को आपने उस टेबल के साथ अटैच करना है। मान के चलते हैं कि ये टेबल इतना ऊंचा है कि आपकी जो है नाफ के बिल्कुल साथ अटैच हो रहा है। आपने इस तरह से कोई कुशन लेना है या आपने पिलो लेना है। मैंने ये साथ 2-3 चीजें रखी हुई हैं जो मेरे पास अवेलेबल थी, मैंने इसको रख के अपनी नाफ के करीब ऊंचा कर लिया है। इस तरह से प्रॉपर आपने स्ट्रेट पोजीशन में खड़े होना है। स्ट्रेट पोजीशन में खड़े होने के बाद दोनों बाजुओं को आपने अप लिफ्ट करना है। लिफ्ट करने के बाद इस तरह से रीढ़ की हड्डी को बिल्कुल स्ट्रेट पोजीशन में रखते हुए इस तरह से नीचे आ जाना है। इस तरह से नाज़रीन आप नीचे आए। इनिशियली स्टेज पे दोनों बाजू आप अपने जो है टेबल के ऊपर, बेंच के ऊपर रखेंगे, लेकिन जैसे जैसे आपकी स्ट्रेच कम होती जाएगी आप दोनों बाजुओं को इस तरह हवा में मुल्लक रखेंगे, हवा में उठाएंगे। ये बहुत एक आरामदेह एक्सरसाइज नहीं है, ये बहुत ज्यादा स्ट्रेच इसके साथ बिल्ड होती है। ये आप करेंगे। इनिशियली आप बेंच के ऊपर इस तरह से रखेंगे। इससे होगा ये, आपको आइडिया हो जाएगा कि इस तरह 95 एंगल पे अपनी बैकबोन को रखने से, रीढ़ की हड्डी को रखने से वही जो सियाटिक नर्व दब जाने की वजह से टांग में और आपकी जो है पेल्विक ज्वाइंट पे स्ट्रेच है बहुत ज्यादा, स्टिफनेस है बहुत ज्यादा, वो किस साइड पे है, राइट साइड पे है या लेफ्ट साइड पे है, और उसकी तयन आपको करने में आसानी होगी कि वो स्ट्रेच और वो स्टिफनेस जो है, वो तनाव जो है वो कितने % है, इसका आपको बखूबी आइडिया हो जाएगा। ये आइडिया करने के बाद आपने इस एक्सरसाइज को 15 से 20 सेकंड प्रैक्टिस करना है। फिर आहिस्ता आहिस्ता ऐसे बाजू रखें, फिर आराम आराम से आपने जल्दी तेजी बिल्कुल नहीं करनी, अपनी बैकबोन को, रीढ़ की हड्डी को झटका बिल्कुल नहीं देना। इस तरह करने के बाद 5-7 दिन आप इस एक्सरसाइज को डेली बेसिस पे 2 टाइम, मॉर्निंग और इवनिंग आप प्रैक्टिस करें। उसके बाद जैसे जैसे आपको इस एक्सरसाइज की प्रैक्टिस हो जाए, फिर आप पिलो निकाल दें। ये एक आध पिलो रख लें। मान के चलते हैं हमने 2 पिलो रखे थे, एक पिलो को आप रिमूव कर लें, फिर दूसरे पिलो के साथ आप इस तरह से आहिस्ता आहिस्ता नीचे की जानिब बेंड करेंगे। इस तरह से बिल्कुल स्ट्रेट पोजीशन में, रीढ़ की हड्डी में, बैकबोन में खम किसी तरह का नहीं होना चाहिए, बिल्कुल स्ट्रेट पोजीशन में होंगे। आहिस्ता आहिस्ता 15-20 सेकंड स्टे करने के बाद, होल्ड करने के बाद इस तरह से खुद को उठाएंगे। ये नाज़रीन हमारी सेकंड एक्सरसाइज थी। अब आइए चलते हैं थर्ड एक्सरसाइज की तरफ। थर्ड एक्सरसाइज में आपने मान के चलते हैं कि आपको भी इनिशियली बहुत ज्यादा दर्द है, तो आपने इस तरह से किसी दीवार के करीब, इस तरह देखें मैं दीवार के बिल्कुल करीब लेटा हूँ और मेरे पाँव दीवार के साथ लगे हुए हैं, मेरे नी ज्वाइंट बिल्कुल स्ट्रेट पोजीशन में है, कमर मेरी बिल्कुल सीधी है। अब मुझे ये पता है कि मेरी अभी जो दर्द है सियाटिक नर्व के दब जाने की वजह से पेल्विक ज्वाइंट में और मेरी टांग के अंदर जो स्टिफनेस है
وہ بہت ابھی انیشلی سٹیج پہ ہے، ابھی سٹارٹنگ میں ہے، مجھے بہت زیادہ بگننگ لیول پہ پین ہے. اب آپ نے اس طرح سے اسٹریٹ پوزیشن میں بیٹھنا ہے. آپ نے یہ میجرمنٹ کرنی ہے، دیوار کے بالکل ساتھ پاؤں کرنے ہیں. آپ کو پتا ہے کہ اب درد زیادہ ہے. اب آپ نے یہاں پہ تھوڑے سے اپنے نی جوائنٹ کو بینڈ کر کے اس طرح سے لیٹ جانا ہے. اس طرح لیٹے، پھر آپ اپنی میجرمنٹ کرتے ہوئے ٹانگوں کو آہستہ آہستہ آپ دیوار کے ساتھ اوپر لفٹ اپ کریں گے. جب آپ اپنی ٹانگوں کو اٹھائیں گے، ابھی سٹارٹنگ میں درد زیادہ ہونے کی وجہ سے اتنی ٹانگیں آپ کی اوپر اٹھیں گی اور اسٹریچ آپ کی ٹانگوں کو ملے گی. آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے دونوں پاؤں کو 1 بائی 1 اپ بینڈ کرنا ہے. مان کے چلتے ہیں یہ آپ نے اسٹریچ دیا، آپ کے نی جوائنٹ کے اندر ایسے خم نہیں آنا چاہیے. نی جوائنٹ بالکل اسٹریٹ پوزیشن میں ہونے چاہیے. بازو یا تو آپ چیسٹ پہ رکھ لیں یا بالکل اسٹریٹ کر لیں، جس طرح آپ کی سہولت ہے. 1 بائی 1 آپ نے اس طرح سے پاؤں کو اسٹریچ دینی ہے. یہ بہت ہی افیکٹو ایکسرسائز ہے. شیاٹیکا نرو کے دب جانے کی وجہ سے جن لوگوں کو پین ہوتی ہے، شیاٹیکا نرو کو فکس کرنے کے لیے بہت افیکٹو ایکسرسائز ہے. اس ایکسرسائز کو آپ ڈیلی 2 ٹائمز پریکٹس کریں گے. 3 سیٹ لگائیں گے، 10 ریپیٹیشن کریں گے. ہر ریپیٹیشن کی ٹائم ڈیوریشن جو ہوگی وہ 15 سے 20 سیکنڈ کی ہوگی. 15 سے 20 سیکنڈ آپ اس طرح سے ایکسرسائز کرنے کے بعد آپ آہستہ آہستہ سے دونوں نی جوائنٹ کو بینڈ کرتے ہوئے ٹانگوں کو نیچے لے کے آئیں. پھر آپ دیکھیں 5-7 دن کرنے کے بعد اگر آپ کی پین کو تھوڑا سا ریلیف ملے، پھر آپ تھوڑا سا اس طرح سے مزید نیچے ہو جائیں اور اپنی ٹانگوں کو مزید اوپر کی جانب آپ لفٹ اپ کریں. اب یہاں پہ مان کے چلتے ہیں کہ آپ کی ٹانگوں میں بہت زیادہ کھچاؤ نہیں ہے، کھچاؤ اب تھوڑا کم ہے. دین آپ نے دونوں ٹانگوں کے اس طرح سے نی جوائنٹ کو تھوڑا سا بینڈ کرنا ہے. بینڈ کرنے کے بعد پہلے آپ نے رائٹ سائڈ پہ اس طرح سے موو کرنا ہے، پھر آپ نے لیفٹ سائڈ پہ موو کرنا ہے. یہاں پہ آپ اس کو تھوڑا سا فلیکسیبلٹی بھی دینے کے لیے تھوڑا سا آپ اس کو جو ہے وہ ایکسٹینشن ایکسرسائز میں کنورٹ کر سکتے ہیں. مان کے چلتے ہیں کہ آپ نے لیفٹ سائڈ پہ اپنے نی جوائنٹ کو کنورٹ کیا، موو کیا. آپ اپنے دونوں ہاتھوں کو رائٹ سائڈ پہ کنورٹ کر سکتے ہیں اس طریقے کے ساتھ. بالکل اسٹریٹ آپ کی ایلبوز ہونی چاہیے اس طرح سے. اگر آپ لیفٹ سائڈ پہ نی جوائنٹ کرتے ہیں تو آپ رائٹ سائڈ پہ اس طرح سے اپنے بازو کر سکتے ہیں. آپ کا ایٹ دی اینڈ مقصد یہ ہونا چاہیے کہ آپ نے اپنے جو پیلوک جوائنٹ ہے اس کو زیادہ سے زیادہ اسٹریچ دینی ہے. یہ ناظرین بہت ہی افیکٹو ایکسرسائز ہے. اب مان کے چلتے ہیں کہ آپ کو کچھ ٹائم مزید گزر چکا ہے، اب آپ کی اسٹفنس جو ہے مزید کم ہو چکی ہے. پھر آپ تھوڑا سا مزید نیچے کی جانب ہو سکتے ہیں. مزید نیچے کی جانب ہو کے ٹانگوں کو مزید آپ اوپر کی جانب لفٹ اپ کر سکتے ہیں. اب یہاں پہ ناظرین ایک ٹانگ مان کے چلتے ہیں رائٹ لیگ میں مجھے بہت زیادہ اسٹفنس ہے، مجھے شیاٹیکا کی جو نرو ہے وہ رائٹ سائڈ پہ دبنے کی وجہ سے اسٹفنس ہے. اب آپ نے یہ والی ٹانگ اٹھانی ہے، اپنے نی جوائنٹ کے اوپر رکھنی ہے. نی جوائنٹ کے اوپر رکھنے کے بعد آپ نے اس طرح سے پاؤں پکڑنا ہے. پاؤں پکڑ کے نی جوائنٹ کو نیچے کی جانب دبانا ہے اور لیفٹ لیگ جو کہ آپ کی پراپر اسٹریٹ ہے اس کو آپ نے آہستہ آہستہ اس طرح سے اوپر نیچے کرنا ہے. اس سے ہوگا یہ کہ آپ کا ساری کا سارا سیکرو ایلیک جوائنٹ، یہ والا جوائنٹ جس کو پیلوک جوائنٹ اور کولا بھی کہا جاتا ہے، یہ سارا ایک سمت میں اس طرح اپ بینڈ ہوگا. اس طرح سے پہلے 10 بار آپ اس طرح سے کریں، پھر آپ ٹانگ سیدھی کریں، دوسری ٹانگ کو اس طرح سے فولڈ کر کے اس کے اوپر رکھیں. مان کے چلتے ہیں کہ آپ کے L5 اور S1 کی جو اسپائنل کارڈ ہے اس کے اندر آپ کو پرابلم ہے، تو آپ نے اس طرح سے جب اوپر نیچے اس کو اپ بینڈ کریں گے تو آپ کی L5 اور S1 کے اندر جو اسٹفنس ہوگی، جو اکڑاؤ ہوگا، اریٹیشن ہوگی، وہ بھی انشاءاللہ دور ہوگی. اگر انفلیمیشن بھی ہوگی تو اس کو بھی دور ہونے میں کافی زیادہ مدد ملے گی. چوتھی ایکسرسائز میں آپ کو 1 عدد پلو چاہیے. اب آپ نے بیک بون کی ریڑھ کی ہڈی کی اسٹریچنگ ایکسرسائز کرنی ہے. آپ نے یہ والا پلو لینا ہے، ہپ جوائنٹ کے بالکل ساتھ آپ نے اس پلو کو اس طرح سے اندر کی جانب اچھے طریقے سے رکھنا ہے. رکھنے کے بعد ٹانگوں کو سیدھا کر کے آہستہ آہستہ نیچے کی جانب اس طرح سے لیٹ جانا ہے. دونوں بازو اس طرح سے بالکل یا ایسے کر لیں یا ایسے کر لیں، بالکل اسٹریٹ کریں. اپنے پوری باڈی کو اسٹریچ دیں، پاؤں کو آگے کی جانب، سر کو اوپر کی جانب کھینچ کے آپ اسٹریچ دیں. دونوں پاؤں کو آپ اس طرح نیچے کی جانب اس کو فولڈ کریں گے، نیچے کی جانب موو کریں گے. اس طرح سے آپ اسٹریچ دیں.
اس پوزیشن میں تقریباً آپ نے 15 سے 20 سیکنڈ لیٹنا ہے. ناظرین ابھی تو جس بندے کو انیشلی اسٹیج پہ پین ہوگا, بگننگ لیول کی پین ہوگی, اس طرح سے نہیں لیٹا جائے گا, بہت زیادہ اسٹریچ کریٹ ہوگی اور پین کا احساس ہوگا. 15-20 سیکنڈ آپ ہولڈ کریں. 15-20 سیکنڈ ہولڈ کرنے کے بعد جب آپ نے اٹھنا ہے, پیشنٹ جو ہے کامن بیسک مسٹیک کرتے ہیں, اسی طرح اسٹریٹ اٹھنے کی کوشش کرتے ہیں. اس طرح آپ نے کبھی بھی نہیں اٹھنا. جب بھی آپ نے اٹھنا ہے آپ نے پہلے ٹانگ کو اس طرح سے فولڈ کرنا ہے, پھر آپ نے اپنے ہاتھوں کو اس طرح سے فولڈ کرتے ہوئے ایک سائڈ پہ کروٹ لے کے پھر آپ نے اٹھنا ہے. بیک بون پہ کسی بھی صورت آپ نے ویٹ کریٹ نہیں کرنا. اس طرح سے ناظرین پھر دوبارہ 5 سیکنڈ کا ہولڈ کرنے کے بعد دوبارہ سے آپ اس طرح سے لیٹیں گے. اپنے پاؤں کو نیچے کی جانب آپ اسٹریچ دیں گے, کمر کو آپ اوپر کی جانب اسٹریچ دیں گے. اس طرح ہوگا کیا اس طرح کرنے سے کہ آپ کی جو سپائنز ہیں, آپ کی ریڑھ کی ہڈی کے جو چھوٹے چھوٹے جو سپائن ہیں, جو چپس ہیں, ان کے اندر گیپ کریٹ ہوگا. جو نرو دب چکی ہے وہ کھلے گی, اس کو اوپن ہونے میں آسانی ملے گی. یہ ایکسرسائز بھی آپ نے تقریباً جو ہے وہ 3 سٹیپ اس کے کرنے ہیں. ہر ریپیٹیشن جو ہے وہ 15 سے 20 سیکنڈ کی ہوگی. 5ویں ایکسرسائز میں آپ نے اس طرح کا گھر میں آپ کے پاس اگر واٹر کین موجود ہے آپ واٹر کین لے لیں. آپ کے پاس میڈیکیٹڈ کوشن ہے آپ وہ لے لیں, یا کیونکہ میں ہمیشہ سے ایسے اکوپمنٹ آپ کو انٹروڈیوس کرواتا ہوں جو بآسانی خواتین, مائیں بہنیں, بیٹیاں گھر میں رہتے ہوئے استعمال کر سکیں. آپ کے پاس اس طرح کی واٹر کین ہے, آپ یہ والی استعمال کر سکتے ہیں. مان کے چلتے ہیں مجھے لیفٹ لیگ کے اندر پیلوک جوائنٹ کے اندر بہت زیادہ اسٹفنس ہے اور شیاٹک نرو دب جانے کی وجہ سے درد ہے. آپ نے اس طرح کی کین لینی ہے. آپ نے نی جوائنٹ کے نیچے اس طرح سے یہ والی کین رکھنی ہے. بالکل آپ نے آہستہ آہستہ سے اس طرح سے اسٹریٹ پوزیشن میں لیٹ جانا ہے. اب ناظرین اس اسٹیپ کو بڑے غور سے سمجھنے کی ضرورت ہے. اس طرح سے لیٹنے کے بعد رائٹ لیگ کو آپ اس طرح سے فولڈ کریں گے. رائٹ لیگ کو فولڈ کرنے کے بعد بازو اسٹریٹ کریں گے اور آپ کا یہ جو پیلوک جوائنٹ ہے اس کو آہستہ آہستہ آپ بریجنگ کے تھرو اس طرح سے بریج اپ کریں گے, اوپر کریں گے. یہ جو آپ کا نی جوائنٹ ہے یہ اٹھنا نہیں چاہیے, آپ کی واٹر کین کے ساتھ لگنا چاہیے. اس کو آپ نے نیچے کی جانب پریس کرنا ہے, مطلب آپ کی جو پٹیلا ہے, چپنی ہے, اس کو سکویز کرتے ہوئے, اس طرح سے سکویز کرتے ہوئے پاؤں کو چہرے کی جانب اسٹریچ دیتے ہوئے اپنے پیلوک جوائنٹ کو بھی زمین کی جانب آپ نے اس کو اسٹریچ دینی ہے. نیچے کی جانب آپ نے اس کو جو ہے وہ پش کرنا ہے. اس طرح سے اس کو کریں. اب آپ کو ظاہر ہے ویڈیو کے اندر پٹیلا یا چپنی جو ہے وہ سکویز ہوتی ہوئی دکھائی نہیں دے گی. میرے ہاتھ سے آپ آئیڈیا لگا سکتے ہیں. یہ اس طرح سے میں نے اپنی چپنی کو سکویز کیا, 15-20 سیکنڈ ہولڈ کیا, ہولڈ کرنے کے بعد چھوڑا, پھر میں نے اس طرح سے سکویز کیا, پھر میں نے اس طرح سے چھوڑا. یہ آپ 15 سے 20 سیکنڈ کریں. آہستہ آہستہ پیلوک جوائنٹ کو زمین پہ لگائیں اور آپ اس طرح سائڈ کو کروٹ لے کے اٹھ جائیں. ہماری لاسٹ اور 6ٹھی جو ایکسرسائز ہے اس میں آپ نے پراپر اس طرح سے اسٹریٹ پوزیشن میں لیٹنا ہے. دونوں ٹانگوں کو اس طرح آپ نے 95 اینگل پہ موو کرنا ہے, فولڈ کر لینا ہے. فولڈ کرنے کے بعد دونوں ہاتھوں کو, بازوؤں کو بالکل اسٹریٹ کرنا ہے اور آپ نے بریجنگ ایکسرسائز کرنی ہے. اپنے پیلوک جوائنٹ کو اس طرح سے ہوا میں معلق کرنا ہے. جتنا آپ سے بآسانی ہوا جائے اتنا آپ نے اوپر کی جانب لفٹ اپ کرنا ہے. 15-20 سیکنڈ ہولڈ دیں, آہستہ آہستہ نیچے آئیں. اب پیشنٹ کیا کرتے ہیں, تیزی کے ساتھ اوپر آتے ہیں اور تیزی کے ساتھ نیچے جاتے ہیں. اس سے آپ کی شیاٹک نرو میں مزید اسٹفنس آئے گی, اکڑاؤ تناؤ آئے گا, اکڑن جکڑن آئے گی. آپ نے آہستہ آہستہ اوپر جانا ہے, 15-20 سیکنڈ ہولڈ, آہستہ آہستہ نیچے آنا ہے. اس میں دوسری بیسک کامن مسٹیک, دونوں نی جوائنٹس کو زیادہ اپ بھی نہیں کھولنا بھی نہیں ہے اور زیادہ آپ نے اس کو سکویز نہیں کرنا, اندر کی جانب آپ نے موو بھی نہیں کرنا. یہ ناظرین ہماری 6 افیکٹو ایکسرسائزز تھی. ان ایکسرسائزز کو کر کے آپ اپنی شیاٹک نرو کو فکس کر سکتے ہیں. شیاٹک نرو کے دب جانے کی وجہ سے درد سے نجات حاصل کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ مزید ڈیٹیل جاننا چاہتے ہیں, آپ کو کیا کھانا چاہیے, کن چیزوں سے پرہیز کرنی چاہیے, آپ کو جو ہے ڈائٹ پلان کس طرح کا فالو کرنا چاہیے, جوائنٹس ہیلتھ یوٹیوب چینل آلریڈی ہمارا موجود ہے. آپ جوائنٹس ہیلتھ یوٹیوب چینل کی فیملی کا حصہ بنیں, اس چینل کو سبسکرائب کریں. انشاءاللہ آپ کے
से रिलेटेड, आपके दीगर बॉडी ऑर्गन्स के रिलेटेड इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपको मिलने वाली हैं। डाइट प्लान आप फॉलो करने वाले हैं, लिहाजा जॉइंट साइज यूट्यूब चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिए। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, हमें दीजिए इजाजत। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह।